बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्की सियासत में एक दफ़ा फिर नेशनल डायलॉग की गूंज सुनाई दे रही है। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह खान साहब ने कहा कि मुल्क को सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है और नफरत और खौफ की सियासत से नताइज हौसला अफजा नहीं निकलते। वक्त आ गया है कि तमाम सियासी जमातें सर जोड़कर बैठे। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने 14 अगस्त को मीसाक इस्तेहकाम का ऐलान किया था। अब सवाल यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस हवाले से क्या कदम होगा? क्या वो नेशनल डायलॉग की तरफ बढ़ेंगे या मुज़ाहमत की सियासत करेंगे? दूसरी जानिब बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब की हमशीरा अलीमा खान साहिबा के दोनों साहबजादों की गिरफ्तारी अमल में आ चुकी है। उनके जिस्मानी रिमांड भी ले लिए गए हैं। 9 मई के हवाले से उनके खिलाफ FIR जो है वो दर्ज है। इस हवाले से भी जानेंगे क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इन गिरफ्तारियों की टाइमिंग्स पर एतराज़ है। ये भी हम आपके सामने नुक्ता रखेंगे। फिर ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से आज एक बड़ी डेवलपमेंट हुई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज के दरमियान इंतखाबी फार्मूला पे इत्तेफाक हो गया है। यानी जो ज़िमनी इलेक्शन में जिस पार्टी का कैंडिडेट रनर अप आया है, दूसरी जमात उसको सपोर्ट करेगी। इन नुकात पे प्रोग्राम के पहले से हम गुफ्तगू करेंगे और दूसरे हिस्से में हम नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसाक डार साहब की जो बांग्लादेश दौरा है, 13 साल बाद किसी वज़ीर ख़ारजा का दौरा अमल में आया है, अहम दौरा है, उस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। उनकी अहम मुलाकातें भी हुई हैं और वहाँ पर हुकूमत तब्दीली के बाद इसे ख़ुसूसी अहमियत दी जा रही है। दोनों ममालिक में कुर्बतें बढ़ रही हैं। ये प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम इस अहम दौरे को ज़ेरे लाएंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में 3 नुमाइंदा शख्सियात मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। उनका तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है नियाजुल्लाह नियाजी साहब, तर्जुमान है बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब के, तहरीक इंसाफ के कोर कमेटी के मेंबर है। आपका बहुत शुक्रिया नियाजी साहब कि आपने वक्त दिया। हमें ज्वाइन किया है अली गौहर बलोच साहब ने, मेंबर कौमी असम्बली रह चुके हैं, PMLN के मरकज़ी रहनुमा। आपका बहुत शुक्रिया अली गौहर बलोच साहब, आपने वक्त दिया। और हमें ज्वाइन किया सैयदा शैला रज़ा साहिबा ने, मेंबर कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन से आपका ताल्लुक है। तीनों मौजूद को फॉर्मल वेलकम। गुफ्तगू का आगाज़ मैं नियाजुल्लाह नियाज़ी साहब सर आपसे करूँगा। मुज़ाकरात नेशनल डायलॉग की बात की जा रही है, आप क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आप समझते हैं कि जो मुकदमात हैं, जो आपके और दीगर मामलात हैं, वो अपनी जगह, क्या साथ मुज़ाकरात पर भी बातचीत हो सकती है या इस तरफ भी आप लोग हतमी तौर पे बढ़ सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवार साहब बहुत शुक्रिया इनवाइटिंग मी इन योर प्रोग्राम। सबसे पहले तो 1-2 दफ़ा पहले भी मुज़ाकरात की बात हुई जी। हमें कहते हैं ना ये मुज़ाकरात पे बात ही नहीं करते। मुज़ाकरात की बात हुई थी 26th अमेंडमेंट के टाइम पे और एक दफ़ा सलामती कौंसल का इजलास था जब इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान में मार्का हक जंग हुई। तो दोनों दफ़ा हमने कोशिश की और कमेटी बनाई, गौहर साहब ने चेयरमैन ने, कि जी हमें, क्योंकि पैटर्न चीफ वो है, पार्टी का हेड है, चेयरमैन पैटर्न चीफ तो खान साहब। हाँ नहीं, उन्होंने कहा कि पैटर्न चीफ खान साहब हैं और चेयरमैन भी हैं, बानी चेयरमैन हैं। हमने उनसे जाके मुलाकात करनी, जिस तरह जी अपनी पार्टी के हेड से बात करते हैं। तो दोनों दफ़ा हमें उस कमेटी को नहीं मिलने दी और कमेटी के नाम भी बाकायदा इनके सामने थे। मैं ये जानना चाहता हूँ अनवार साहब के इनके लीडरान भी जेल में रहे हैं। ये पहली दफ़ा है कि जहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट लार्जर बेंच एक आर्डर करता है और विद द कंसेंट ऑफ द सुप्रीडेंट जेल होता है कि ये 6 लोगों की मुलाकात कराई जाए, वकला की और ख़ानदान के लोगों की, ट्यूसडे को और थर्सडे को, जो उनके साथ उनको फ्रेंड्स का नाम दिया गया है जेल मैनुअल में। 6 लोगों की मुलाकात होगी। वो मैं आपके सामने बीइंग स्पोक्स पर्सन, मेरी उस आर्डर के बावजूद मेरी 2 मीटिंग्स हुई हैं। एक हुई है 27 मार्च और 2025 और एक हुई है 2 अप्रैल 2025। तो ये मुज़ाकरात जो है वो मुलाकात से मशरूत है? नहीं, मुराद है कि देखें हमने जाके कितनी दफ़े उन्होंने कहा कि जी हमने बिलावल साहब से बात करनी है, वो कहते हैं हमने नवाज शरीफ से बात, पार्टी के हेड हैं। तो मुज़ाकरात हमारे वहाँ पे दोनों मीटिंग्स नहीं हुई। अब आ जाएं सियासी इस्तेहकाम की बात की 14 अगस्त को और अभी आज की राना सनाउल्लाह ने मैंने सुनी। जी, मुझे इस बात पे बड़ी हैरत होती है अनवार साहब कि अब ये कहते हैं कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है। भाई पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पे बात करते हैं तो आप फिर शुरू करें ना। हम तो जेल में खड़ा है जिसके पास कौम का वोट है। आपने 8 फरवरी को
उन जमहूरी जो तर्ज पे लोगों ने वोट दिया वो आपने वोट चुराया। हम कहते हैं कि आप 47 पे आए हैं फॉर्म पे, हम ये कहते हैं कि ना हमारे ट्राइब्यूनल बने, ना हमें इलेक्शन में आपने देखा कि सिंबल छीना गया, उसके बाद पार्टी ने कितनी मुश्किलात में इलेक्शन लड़ा। ये मुज़ाकरात में रखे नहीं उन्होंने कहा। हाँ ये नहीं, तो हम तो यही खान तो यही क्या कह रहा है ना कि भाई हम मुज़ाकरात करें ना, झंडे पे लाएं। हम जो बाहर आते हैं तो हमारा पीसफुल प्रोटेस्ट है, जो इस आइन के आर्टिकल 15 में लिखा है कि हमारे पास ये ऑप्शन बच जाता है। बाकी आप रिजर्व सीट देख लें, जिस तरीके से पार्टी के साथ हो रहा है, और उधर से सजाएं भी हो रही हैं, लोगों की डी सीट भी हो रहे हैं, उधर से आपने पूरा रियासत एक जब्बर जुल्म तशद्दुद और साथ हमें एंगेज रखना चाहते हैं, ये टाइम ही गेन करना चाहते हैं। बाकी टाइम गेन करना चाहते हैं, और ये वही फार्मूला है कि जी हमने टाइम पूरा करना है। देखें, मज़ाकरात वाली कोई बात नहीं है। हम ये कहते हैं कि अगर इलेक्शन करा लें आर्टिकल 218(3) के तहत, क्योंकि हम तो नहीं भागे, हम तो अंदर ही बैठे हैं। ज़िमनी इलेक्शन नहीं तो ज़िमनी इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस आर्टिकल 218(3) के तहत इलेक्शन करवा रहा है। इसमें लिखा है फ्री और फेयर इलेक्शन। अब हमें पता है, अब देखो ना, इलेक्शन कमीशन के बारे में बार बार कहना लोगों को नहीं पता, पूरी अवाम को पता है। सर इस पे जवाब मैं ले लेता हूँ, आपने कहा टाइम गेन करे। अली गौहर बलोच साहब, आपने गुफ्तगू सुनी नियाज़ुल्लाह न्याई साहब की, वो कहते हैं आप लोगों की जो मुज़ाकरात की बात है ये सिर्फ टाइम गेन जो है वो आप करना चाह रहे हैं। इनकी बानी चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात नहीं करवाई जाती, आप लोग भी अपनी डायरेक्शंस लेते हैं अपनी लीडरशिप से, वो उनसे डायरेक्शन लेने के बाद ही आगे बढ़ सकते हैं। आप समझते हैं ये जो आज राना सनाउल्लाह खान साहब ने कहा है ये जेन्युइन आप लोगों की ऑफर है, और साथ में वो कहते हैं कि एक तरफ आप जो है वो मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ जो है इनको दीवार से लगाया जा रहा है। अली गौहर बलोच साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, न्याई साहब जो हैं बड़े काबिल एहतराम हैं और यकीनी तौर पर अपने फील्ड के वकालत में ज़ाहिर है ये महारत रखते हैं। लेकिन जब आदमी किसी पॉलिटिकल पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू देता है जी, तो शायद मैं समझता हूँ कि ये पीटीआई का वतीरा बन चुका है कि वो एग्जैचुरेट करते हैं बातों, और जो हकायक पे मबनी बातें हैं, जो तस्वीर का असल रुख है, वो नहीं दिखा पाते। सबसे पहले तो मैं इस बात पे हैरान हूँ कि एक बहुत लंबी लाइन है जिसकी जब से बानी पीटीआई जो है वो जेल में है, वो जो उनसे मुलाकातें तसलसल के साथ जिन लोगों से होती, और एक वो बड़ी लंबी फहरिस्त है। आप इसके मुकाबले में राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, उस दिन मैं उनका बयान सुन रहा था, आप उनकी भी लिस्ट निकलवा लें। वो कहते थे कि बहुत दिन खपने के बाद कभी कभार हमारे घर वालों से, मेरी बीवी से, या बल्कि दामाद को भी गिरफ्तार कर लिया गया था, तो कभी कभार उनसे मुलाकात हो जाती थी, अदरवाइज हमारी मुलाकातें नहीं होती थी। नवाज शरीफ साहब जब जेल में थे तो नवाज शरीफ साहब कैद, मरियम साहबा कैद, और शहबाज शरीफ साहब जेल में कैद, और ख़ास तौर पर इन्होंने तमाम मुलाकातों पर बैन कर दिया कि जेल मैनुअल में ये है कि सिर्फ करीबी अजीज़ो अकारब मिल सकते हैं। अजीज़ो अकारब तो सारे जेल के अंदर थे, हमजा साहब भी जेल के अंदर थे, इनके एक और नवाज शरीफ साहब के भाई थे जो अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, अब्बास शरीफ साहब, उनके बेटे, वो भी जेल में थे। तो मतलब है कि कोई मुलाकात करने वाला नहीं होता था। अब किसकी मुलाकात हो, इन्होंने तो पाबंदी लगाई हुई थी कि करीबी रिश्ते, खूनी रिश्ते वाले करें। ये अपने गिरेबान में जरूर झांकना चाहिए। इसके बरक्स आप बानी पीटीआई का जरा अपने प्रोग्राम पीटीवी पर, मैं कहूंगा कि आपको भी चाहिए कि रिकॉर्ड के लिए आप मंगवाया करें मैनुअल, कि वो कितनी मुलाकातें पिछले महीने में किस किस से हुई, इस महीने में किस किस से हुई, अगले महीने में किस किस से हुई। ये तो ये चाहते हैं कि 24 घंटे दरवाजा खुला हो, और वो क्या कहते हैं कि वो जिस तरह से पाक पतन में वो बाबा फरीद रहमतुल्लाह की वो क्या होता है, वो मतलब है कि वो जन्नत का दरवाजा खुलता है, वो दरवाजा खुला हुआ हो, एक लाइन लगी हो, इधर से लोग दाखिल होते जाएं, उधर से निकलते जाएं। तो भाई जेल है, जेल में आपको जो ऑलरेडी आपने जिम बनाए हुए हैं, जो आप अपनी मनपसंद ग़िज़ाएं खा रहे हैं, जो दीगर सहूलियात एंजॉय कर रहे हैं, आप उन पर अल्लाह का शुक्र अदा करें और ये बातें छोड़े। हाँ, एक बात जरूर है कि जिस बात का इन्होंने कोई फैसला करना हो, कोई एहतजाज हो, कोई मुल्क में इंतशार फैलाना हो, कोई मुल्क में नारेबाजी करनी हो, कोई मुल्क में रौला रप्पा डालना हो, फिर इनको हदायत फौरन पहुंच जाती हैं। कभी ये कहते हैं लीमा खान साहबा के जरिए पहुंच गई, कभी ये कहते हैं फलां के जरिए पहुंच गई। लेकिन
اگر یہ کہیں کہ بار بار شرانگیزیوں کے لیے، ملک میں لاک ڈاؤنز کے لیے، ملک میں شرارت کرنے کے لیے ان کی ملاقاتیں کروائی جائیں اور اس کے بعد ملک میں ایک آگ لگائی جائے، تو وہ پھر اب 9 مئی تو ایک ہی دفعہ ہونا تھا، ہو گیا. اب بار بار تو اب ان سے ہی مذاکرات کر رہے ہیں نا علی گور صاحب. سر آپ کی جی ساری بات تو میں نے سنی، لیکن مذاکرات بھی آپ لوگ ان سے کریں گے نا، یہ اپوزیشن جماعت ہے. دیکھیں مذاکرات کی بڑی بات، مذاکرات کے لیے گزارش یہ ہے، آپ کو یاد ہوگا اور نیاز صاحب کو بھی میں یاد کروا دیتا ہوں اگر یہ بھول گئے، انہوں نے اچانک آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے ڈھول بجنے شروع ہو گئے تھے کہ بھائی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں اور ہمارے ساتھ مذاکرات کیے جائیں. جی. اور وہ صرف یہ نہیں کہ باقاعدہ انہوں نے آ کے میڈیا ٹاکس شروع کر دی، ٹی وی کے ذریعے ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو حال ڈال رہے ہیں پورے ملک کے اندر، کہ شور ڈالا ہوا ہے کہ ہم مذاکرات چاہتے ہیں، پتہ نہیں ان کو کیا جلدی تھی. خیر ہم نے فوراً دروازے کھولے، ہم نے کہا تشریف لائیں، مذاکرات کی میز پر بیٹھ گئے. انہوں نے کہا جی کہ مذاکرات کرتے رہے اور اینڈ پہ جا کر مذاکرات کا بائی کاٹ کر کے اس کو خود ہی، جو کہ خود ان کی ڈیمانڈ پر ہوئے تھے، اس کو سوپ ٹاچ کر کے اٹھے گئے. انہوں نے کہا جی ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہ خان صاحب کے جو مقدمات ہیں وہ جناب ختم کر دیے جائیں، ان کو رہا کر دیا جائے. اور جی سر وہ تو سارا وہ تو علم ہے، اب تو یہ تو نئی بات 14 اگست سے آئی ہے. دوسری بات یہ ہے، یہ کہتے ہیں جی کہ مینڈیٹ، بھائی مینڈیٹ آپ کا یہ بیانیہ اب کب تک چلے گا؟ آپ تو کتنے ضمنی انتخابات ہو چکے ہیں جو آپ کے پی کے سے بھی ہار چکے ہیں کچھ سیٹوں پر، آپ کے کینڈیڈیٹ پنجاب میں اب آپ ضمنی انتخابات ہار چکے ہیں، کب تک؟ اور مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے کے پی کے سے ان کا مینڈیٹ چرایا ہوا ہے. تو یہ بین اب کب تک سنیں گے؟ یہ جس طرح بھی نیائی صاحب بھی فرما رہے تھے کہ وہ تو جناب ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا، یہ تو آپ کی رائے ہے نا، آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، آپ الیکشن کمیشن میں جائیں، آپ ہر فورم پر گئے ہوئے ہیں، آپ عدالتوں میں جائیں، اگر چوری ہوا ہے تو آپ کو مل جائے گا. علی بھائی آپ کا نقطہ آ گیا، میں دوبارہ لوٹ کے آتا ہوں. شیلہ رضا صاحبہ، یہ جو سیاسی تناؤ ہے اور یہ جو جمود ہے، اس کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے؟ آپ دیکھیں اس گفتگو میں بھی نیاز اللہ نیائی صاحب کی اپنی لائن ہے، علی گور بلوچ صاحب اپنی لائن لے رہے ہیں. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کیسے یہ جمود ختم کیا جا سکتا ہے اور سیاسی استحکام کی طرف ہم بڑھ سکتے ہیں؟ بہت شکریہ آپ کا انوار. میں دونوں کی گفتگو سن رہی تھی طویل، بڑے تحمل سے، اور ٹھیک ہے کہ ہم حکومت کے سپورٹر ہیں، لیکن میں حکومت کی نیت کو غلط نہیں کہہ سکتی. وہ کسی بھی لیول پہ ہو، چاہے عرفان صدیقی صاحب ہو، رانا ثناء اللہ صاحب ہو، یا اسپیکر صاحب کا اگر ہم کردار دیکھیں. جب بھی ایک وقت یہ تھا کہ پی ٹی آئی کے بانی نے خود ہی بنا دی تھی کمیٹی، پھر بڑی بھی کی تھی، لیکن پارٹی کے سنجیدہ ہونے کے باوجود کہ پی ٹی آئی کے لوگ چاہتے ہیں کہ ڈائیلاگ ہو، بانی پی ٹی آئی سنجیدہ نہیں ہیں اور نہ تھے. اور اس سے پہلے بھی بارہا آپ کے پروگرام میں بھی میں نے بات کی اور مختلف چینلز پر بھی میں نے بارہا بات کی ہے کہ بہت سارے موقع پہ ڈائیلاگز ہوئے کہ جب الیکشن کے اوپر بات ہو رہی تھی کہ الیکشن ہونا چاہیے کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں، اور شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ ہم 80% اپنا ٹارگیٹ اچیو کر چکے ہیں. لیکن پھر آپ کو یاد ہے کیا ہوگا، پھر 26ویں ترمیم پر بھی جو ہے جو پارلیمنٹ میں موجود ہیں انہیں معلوم ہے کہ بیرسٹر گوہر سے لے کر عامر ڈوگر تک ہر ایک نے کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں، اور ہم نے مولانا کے ہاتھ میں دے دیے ہیں سارے معاملات اور ہم مولانا سے متفق ہیں. اور عامر ڈوگر صاحب نے کہا کہ اگر یہ 26ویں ترمیم ہے تو ہمیں اس پہ کوئی مسئلہ نہیں تھا. پھر یہ ہوا کہ ہمیں ایک دن کے لیے اڈیالہ جانا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ ہوا کہ پھر سب اٹیچ ہو گئے. پھر اس کے بعد بھی جو ڈائیلاگ ہوئے ہیں، اور میں نے بہت اس میں سنجیدہ عرفان صدیقی صاحب کو دیکھا، لیکن ان کی طرف سے ڈیمانڈز کے بجائے کنڈیشنز آ گئی. آپ کو شیلہ صاحبہ آپ کو انوائرمنٹ لگ رہا ہے؟ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بڑا سیاسی پس منظر ہے، آپ کو اس وقت وہ موافق ماحول لگ رہا ہے جہاں بات چیت کا آغاز ہو سکتا ہے؟ دیکھیے انوائرمنٹ بنانا پڑتا ہے. یس. انوائرمنٹ یہ نہیں ہوتا کہ سہانی سی شام ہوگی، سب لوگ بہت اچھی اچھی باتیں کر رہے ہوں گے اور کافی اور چائے دونوں حاضر ہوں گے، شربت کا بھی اہتمام ہوگا، اور اس کے بعد ہم کوئی بھی کسی سے کچھ نہیں کہے گا، بس سب گلے آ کے لگ جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا. اچھا. آپ کو اپنے لیے راستہ بنانا پڑتا ہے، اور کانٹے لگے ہوں تو لباس کو بچا کے نکلنا ہوتا ہے اور اپنے آپ کو سلامت رکھنا ہوتا ہے. تو اصل بات جو ہے وہ یہی ہے کہ حل اس کا ڈائیلاگ ہے. اور اگر دیکھیے عدالتیں اپنا کام کر رہی ہیں، ابھی پی ٹی آئی نے عدالت کے فیصلوں کو بڑی خوشی خوشی تسلیم کیا ہے، جی خان صاحب کی جو بیل ہوئی، تو عدالتوں کو ان کا کام کرنے دیں.
अदालतों को उनका काम करने दें और डायलॉग की तरफ आए। इस तरह नहीं होता कि कंडीशंस पे किए जाएं। दोनों फरीकैन जो हैं वो अपनी अपनी डिमांड्स लेकर आते हैं और ज्यादा से ज्यादा अपनी डिमांड्स को पॉइंट वाइज अचीव करना चाहते हैं। तो कह चुके हैं कि हम आपने बड़ा अहम नुकता उठाया, नहीं करेंगे, हुकूमत के पास कुछ नहीं है, हम एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करेंगे। हाँ, ये क्लैरिटी आनी चाहिए नियाज़ुल नाई साहब। एक तो इस चीज़ की क्लैरिटी आनी चाहिए कि आपने अली गौहर बलोच साहब की जमात जो कि हुकूमत में, उनसे मुज़ाकरात करने हैं पीपल्स पार्टी से या एस्टेब्लिशमेंट से। दूसरा रास्ता निकालना होता है। पॉलिटिक्स इज आर्ट ऑफ पॉसिबल्स। तो ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है, अब उसमें आप बताइएगा, आप लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जहां पर आप लोगों को मौका मिले तो आपने स्पेस खुद से निकालनी है ना। मैं इस सवाल से जानना चाहूँगा। अच्छा देखें, एक चीज़ तो मैंने दोनों की सुनी, शैला रज़ा साहब की और अली गौहर साहब की भी। देखें, आपने भी बड़ी अच्छी बात की कि मज़ाकरात आपने शुरू नहीं किए, या कोई से यही पॉइंट इलेक्शन वाला रखें। मेरा ख्याल है जब पिछली कमेटी बनी, और वो आपकी बात को मैं एंडोर्स करता हूँ कि हमने, खान साहब ने यही कहा था कि भाई चोरी शुदा मैंडेट इस पे बात होगी और 26वीं तरमीम पे। और ये कब मानते हैं? मैंने इसी वजह से कहा ना कि ये तो आप ये खुद कहते हैं कि हाइब्रिड सिस्टम चल रहा है। ये खुद इनका मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर नून लीग का ख्वाजा आसिफ कहता है। ये दो बातें हैं, ये इन्होंने माननी है ये बातें। क्या टेस्ट करें ना, अगर आप समझते हैं अली गौहर बलोच साहब की कॉल देयर ब्लफ, बातचीत के लिए बैठे। ये हमने दोनों बातें रखी हुई हैं इनके सामने, और अभी भी यही बातें हमारी कि क्या चोरी शुदा मैंडेट और 26वीं तरमीम, इसके ऊपर कहा था कि क्योंकि 26वीं तरमीम में सबसे बड़ा नुकसान क्या हुआ है, ये आइन मेरे सामने पड़ा है, इसका प्रियम्बल कहता है कि अदलिया आज़ाद होगी, और अदलिया का आज़ादी का बेसिक स्ट्रक्चर है। ये तो आइन बनाने वाले हैं ना, शैला रज़ा साहब का तो टाइम 1973 में आइन किसने बनाया था? प्रियम्बल में अदलिया की आज़ादी को आप नहीं छेड़ सकते। तो जब आप बेसिक स्ट्रक्चर को छेड़ देते हैं, ये आइनी और कानूनी बात है। यही हम कहते हैं ना कि आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी तब होगी जब अदलिया आज़ाद होगी। अब अगली बात पे आ जाएं कि इन्होंने जितनी बातें की हैं, हम तो 2 साल से देखें, हम तो 2 साल से चीज़ें भुगत रहे हैं ना। हमने तो नहीं कहा कि हम बाहर जा रहे हैं, हमने तो नहीं कहा कि वोट को इज्जत दो तो फिर उसका नारा का छोड़ के हम बाहर चले गए हैं। हमने ये भी नहीं कहा कि हम बीमार हो कहीं अस्पताल में जा रहे हैं। हमने इनसे अगर जेल में ये कहा है कि भाई जो अकॉर्डिंग टू द जेल मैनुअल हमें फैसिलिटीज़ हैं वो दें, और वो इन्होंने एडमिट की हैं सामने कोर्ट के सामने। तो अभी मैंने अपने भाई की बातें सुनी कि जी नवाज शरीफ तो ड्राइंग रूम में सारे सियासतदानों से मिलते थे। आपने कहाँ गए? वो भी जेल में थे। जेल में कौन सा ड्राइंग रूम में? उनके लिए तो सुपरिटेंडेंट का कमरा होता था, वहां जाके सारे, मुझे याद है कि तमाम सियासतदान जाके वहां उनसे मीटिंग करते थे। हमारे लिए तो एक आज हमारे साथ तो ये हो रहा है कि उस आदमी को आइसोलेशन में आपने रखा हुआ है। आप ट्रायल, ओपन ट्रायल में आप लोगों को नहीं जाने दे रहे। मैं जाता हूँ, आप नहीं जाने देते, और जो एक लिस्ट है उसके मुताबिक नहीं जाने देते। आप कहते हैं जी उससे बात करें। इस पे देखें, एक चीज बड़ी क्लियर है। वो क्या? जो मैंडेट है अवाम का, पाकिस्तान की लार्जेस्ट पार्टी है, दुनिया की 6-7वें नंबर पे लार्जेस्ट पार्टी है। आप उसको कहते हैं कि जी आप हमारे साथ आके बात करें। चलो, राना सनाउल्लाह ने तो अपनी सीट हार के मान तो लिया ना कि मैं तो फैसलाबाद से हार गया हूं, उसने माना है। हमें पता है कितनी सीटें हारे हैं, और हमें पता है कि हमारे से किस तरीके से जो सैंबल छीना गया। हमें पता है कि फिर हम किस तरीके से इलेक्शन लड़े। ज़िमनी इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं आप लोग? ज़िमनी मैंने आपको बता दिया है। खान साहब को हमने मशवरा ये दिया है, वो क्या? कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तो अपनी ड्यूटी नहीं कर रहा। अच्छा, वो तो इलेक्शन जिस तरीके से हमें कर रहा है वो तो सब पूरी दुनिया देख चुकी है कि फॉर्म 45 पे हम जीतते हैं, तो उन्होंने फॉर्म 47 बनाया हुआ है। हमने इस एक्टिविटी, क्योंकि इनके खिलाफ और लोग हो रहे हैं, खान की पॉपुलैरिटी है दिन ब दिन बढ़ रही है। आप लड़ने जा रहे हैं? हाँ, हमने खान को कहा है, हमने पॉलिटिकल कमेटी और कोर कमेटी ने फैसला किया है कि हम इस एक्टिविटी का हिस्सा बनेंगे। ये तो अच्छी बात है, क्योंकि लोगों के दिलों में और नफरत इनके खिलाफ हो रही है, क्योंकि लोग वोट देते हैं और ये वोट चुराते हैं। अली गौहर साहब वो कह रहे हैं हम इलेक्शन लड़ने आ रहे हैं ज़िमनी। और जरा बताइएगा, आपने सारी गुफ्तगू सुनी नियाज़ुल नाई साहब की, वो कह रहे हैं तो हमने पहले भी ये चीजें सामने रखी थी, आप कहते हैं वही पुरानी बीन है। वो तो अभी भी कह रहे हैं कि ये मुबैना तौर पे चोरी शुदा मैंडेट है आपके पास। देखिए, बात ये है कि इनको वो वक्त भी याद होगा कि जब ये 14 एक दफा ज़िमनी इंतखाबात हुए थे, बानी पीटीआई की हुकूमत थी उस वक्त, इनकी सिलेक्टेड गवर्नमेंट मरकज में भी थी और पंजाब के अंदर भी थी।
تو 14 میں سے یہ 13 سیٹیں لگاتار ہار گئے تھے ایک ہی دن کے اندر. دیکھیں جو یہ ان کی پاپولیرٹی کا بخار ہے نا، وہ اب کے پی کے میں کہتا ہوں آج آپ الیکشن کروا دیں، ان کو 5 سیٹیں نکالنا مشکل ہو جائیں گی. جو جس طرح سے ادھر لوٹ مار ہو رہی ہے، جس طرح سے ادھر بیڈ گورننس ہے، باقی باتیں تو چھیڑیں، ان کے اسکولوں کے جو ٹوائلٹس اور لیٹرین ہے نا مسنگ فیسلٹیز کی، وہ بھی یہ نہیں بنوا کے دیتے. مطلب یہ ظلم ہے. پیپلز پارٹی کے لوگوں نے، کچھ کارکنوں نے ان کی کرپشن کے خلاف احتجاج کیا، ڈنڈے مار مار کے ان کا برا اثر کر دیا. یہ شیلا رضا صاحبہ گواہ ہوں گی اس بات کی، جو کہ یہ مطلب خود تو بڑے چیمپئن بنتے ہیں نا امن کے اور جمہوریت پسندی کی باتیں کرتے ہیں ٹاک شوز میں بیٹھ کر. دوسری بات یہ ہے کہ یہ آئے نا الیکشن لڑیں. ہم نے کہا جیل میں بیٹھ کے الیکشن سے بھاگنے کی تجویز خود بانی پی ٹی آئی سے تھی کہ جناب ہم نے الیکشن نہیں لڑنا، چونکہ حالات کا پتہ ہے کہ لوگ اب تو پنجاب میں اور پاکستان میں جن نوجوانوں کے ہاتھوں میں انہوں نے کیل والی لاٹھیاں پکڑائی تھی، الحمدللہ ہم نے ان ہاتھوں میں اسکالرشپ پکڑائے ہیں. اچھا. جن ہاتھوں میں انہوں نے غلیلیں پکڑائی تھی اور اسلحہ پکڑایا تھا، ان کے ہاتھوں میں ہم نے لیپ ٹاپس پکڑائے ہیں. اور یہ دیکھتے ہیں کہ اپنے بچوں کو تو یہ مطلب ہے کوئی انگلینڈ بیٹھا ہے، کوئی کہیں بیٹھا ہے، ادھر بٹھا کے اور لوگوں کے بچوں کو کہتے ہیں کہ آؤ یہ کور کمانڈر ہاؤس کو جلا دو، یہ پشاور کا ریڈیو اسٹیشن جلا دو، یہاں سے پاکستان بننے کا اعلان کیوں ہوا تھا، یہ جی ایچ کیو پر حملہ کر دو. لوگوں کے بچوں پہ دہشت گردی کے مقدمات کے لیے اکساتے ہیں اور اپنے بچوں کو باہر بٹھاتے ہیں. لہذا اب لوگوں میں اور خاص طور پر جس طرح سے انہوں نے ملکی نظام کو سوک ٹاچ کرنے کی ناکام کوشش کی، جس طرح سے انہوں نے ملکی نظام کے اندر آپ نے دیکھا کہ یہ جہاں تک ہے کہ پاکستان کو قرضے نہ دے، خطوط لکھے آئی ایم ایف کو، یہ کہتے تھے ہم مائنڈز بچھا کے جا رہے ہیں. وے فارورڈ علی بھائی، کوئی وے فارورڈ دیکھیں. اصل چیز اب یہ لوگ یہ سننا چاہ رہے ہیں کہ اب آگے کیسے بڑھا جا سکتا ہے. آگے اس طرح بڑھا جاتا ہے، یہ کہتے ہیں کہ مذاکرات، ہم انہیں دعوت دے رہے ہیں کہ آئیں مذاکرات کریں، ہر ٹاپک پہ بات کریں، اپنا ایجنڈا دیں، جس بھی ٹاپک پہ بات کرنا چاہتے ہیں آئیں آپ کریں بات، گفت و شنید کریں. اچھا میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ کڑوا کڑوا تو مزے کی بات یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ ضمانتیں لے لے تو اسی جج کی شان میں اسی وقت قصیدے پڑھا لے، اور اگر کوئی سزا سنا دے تو اسی وقت اس جج صاحب کو گالیاں پڑھوا لے سوشل میڈیا کے ذریعے لاکھوں اور کروڑوں کے اندر مطلب فگر میں. تو یہ ان کے رویے ہیں. ان کا میرٹ یہ ہے کہ یہ ان کو جیتے ہوئے کا رزلٹ ملے تو الیکشن ٹھیک، کوئی اور پارٹی پاکستان میں ایک سیٹ بھی جیت جائے وہ دھاندلی ان کے فیور میں، کیونکہ وہ جو عمرانی محبت میں گرفتار جج تھے وہ ظاہر ہے اب ریٹائر کچھ ہو گئے ہیں اور کچھ کو اب وہ موقع نہیں مل رہا. اب ان کو وہ ظاہر ہے اب یہ گالم گلوچ کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ اور ججوں کو بیٹھ کر کوستے ہیں. تو بھائی آپ اس ملک کے اندر پیدا ہوئے، اسی ملک کے نظام کے اندر پیدا ہوئے. 26ویں ترمیم جو ہے وہ 73 کے آئین کے قریب تر ہے. پارلیمان کا کام ہے وہ قانون سازی کرنا، وہ قانون سازی کی ہے پارلیمان. آپ کے پاس اکثریت ہوگی تو آپ بھی کر لیجئے گا. میں آپ کی اجازت سے شیلا صاحب کے پاس جانا چاہوں گا. شیلا رضا صاحب آپ بات کرنا چاہ رہی تھی جب نیاز اللہ نائی صاحب بات کر رہے تھے اور انہوں نے پیپلز پارٹی کا حوالہ دیا. ظاہر بات ہے فریمرز آف کانسٹیٹیوشن میں آپ لوگوں کا کلیدی کردار ہے. وہ کہتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم اور جو مینڈیٹ ہے اس پہ ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر اس پہ بات چیت ہے تو 100 بسم اللہ، پھر کیا امر مانے. اچھا دیکھیے میں نے پھر ان سے کہا کہ کنڈیشنز نہیں ہوتی، ٹھیک ہے. دوسری بات جو ہے کہ جو یہ لوگ رونا روتے رہتے ہیں کہ جی ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، تو آپ کے پاس کون سا تھا بھائی؟ 2018 میں پرائم منسٹر سلیکٹ آپ پوری دنیا میں مشہور ہو گئے تھے، اور سیدھی بات یہ ہے کہ جس طرح سے 3-3 4 دن رزلٹ روکا گیا تھا، جس طرح سے جہاز اڑائے گئے تھے، اس کے باوجود بھی جبکہ آپ تھرڈ آپشن تھے ظہیر الاسلام کا، اس نے کہا، تو پھر بھی آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں تھا. لیکن ملک کو چلایا جاتا ہے کیونکہ آپ کی سیاست آپ کو ملک کے لیے ہوتی ہے. آپ اب اگر یہ سمجھتے ہیں تو آپ دیکھ لیں کہ کتنی سیٹس پہ آپ لوگ کی پٹیشن ہے، 33 بھی نہیں ہے. تو میں جو بات کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہی کرنا چاہ رہی ہوں کہ آپ جو ہے نا اگر سمجھتے ہیں کہ آپ کو ڈائیلاگ نہیں کرنا، نہیں کریں. عدالتیں اپنا کام کر رہی ہیں، آپ مطمئن عدالتوں سے بھی 4 دن پہلے آپ لوگوں نے کہا ہے. اور رہی بات اس کی کہ 26ویں آئینی ترمیم سے آپ کی پارٹی پیچھے نہیں ہٹ سکتی. میں نے آپ سے کہا کہ یو آر ناٹ ان دا پارلیمنٹ، اینڈ ان دا پارلیمنٹ ایٹ دا فلور آف دا ہاؤس
عامر ڈوگر صاحب کا بیان موجود ہے کہ اگر یہ 26ویں ترمیم ہے تو ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں. اچھا. آپ لوگوں کی 4 امینڈمنٹ تھی جس میں ہم تو چاہتے تھے کہ کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنایا جائے، لیکن آپ لوگوں کی امینڈمنٹ میں یہ آیا کہ آپ کانسٹیٹیوشنل بینچ بنانا چاہتے ہیں. تو ایسی بات نہیں ہے. جب عدلیہ آپ کے لیے فیصلے کرے کہ ان کیسز میں ضمانت جو ابھی آنے والے ہیں عدالت میں نہیں آئے ان کی بھی ضمانت، جو ذہن میں ہے ان پہ بھی ضمانت، تو وہ صحیح ہوتی ہے. اور اب ضمانت ہوئی تو یہ صحیح ہے. تو اس طرح نہیں ہوتا ہے. اور آپ کو جو ہے نا سمجھنا چاہیے، اگر ہم اپنی آپ کو تاریخ بتائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایم آر ڈی جب بنی تو ان پارٹیز کے ساتھ ڈائلاگ ہوا جنہوں نے بھٹو صاحب کی شہادت پہ مٹھائیاں بانٹیں، جن میں سے بہت عجیب سے لوگ تھے. کسی کی خواہش تھی کہ بجلی کے کھمبے پہ لٹکا دو، یہ کر دو. پھر اس کے بعد بھی ہم نے بہت ساری دفعہ یہ مجھے بتائے گا شعلہ صاحب، میں آپ کی موجودگی کا اور علی گور بلوچ صاحب کا فائدہ اٹھا کے کہ آپ لوگوں کی دونوں جماعتوں میں بھی تناؤ پایا جاتا تھا 90 کی دہائی میں، اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا میثاق جمہوریت ہوا. اب میثاق استحکام کی بات ہو رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کو آپ لوگ کیا نیاز النائی صاحب کو سجیسٹ کریں گے؟ آپ لوگ آج بھی آپ لوگوں نے فیصلہ کیا ہے کہ ضمنی الیکشن آپ لوگ یہ جو ہے وہ ایک انتخابی فارمولہ جو ہے اس کے مطابق لڑیں گے. تو کہنے کا میرا سوال کا زاویہ یہ ہے کہ سیاسی اختلاف اپنی جگہ، لیکن بعض چیزوں پہ آپ متفقہ رائے عمل پر اتفاق کر سکتے ہیں. جی ہاں، کیونکہ جب پی ڈی ایم بنی تھی تو اس میں بھی منیمم ایجنڈا تھا نا، کہ اگر منیمم میں 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ بھی آپ متفق ہو سکتے ہیں تو آپ کو وہ کرنا چاہیے. ٹھیک. ہم حکومت کا حصہ نہیں ہیں، لیکن اس ملک میں جمہوریت چلتی رہے، پارلیمنٹ آگے بڑھے. ہم نے جو ہے وہ کیبنٹ کا حصہ ہونا منظور نہیں کیا کہ ہمارا اپنا مینیفیسٹو ہے، آپ کا اپنا مینیفیسٹو ہے، ہمارا الگ طریقہ کار ہے حکومت چلانے کا، آپ کا الگ. لیکن جو ہم سیریمونیل پوسٹ جو ہیں اس پہ ہم آئے، اور جہاں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ منیمم ہی ہم جا کے کسی ایک پوائنٹ کو سیریمونیل نہیں، کانسٹیٹیوشنل پوسٹ ہے. آپ نے سیریمونیل کا، میں نے کہا کانسٹیٹیوشنل پوسٹوں پہ آپ لوگ ہیں. کانسٹیٹیوشنل پوسٹ تو ہے لیکن وہ سیریمونیل ہی ہیں، کیونکہ وہ یہی کہلائی جاتی ہیں کانسٹیٹیوشنل لینگویج. ٹھیک ہے. میں ذرا نیاز النائی صاحب، آپ دیکھیں دونوں جماعتیں متحارب رہی ہیں ماضی میں ایک دوسرے کے، اب وہ اکٹھے ہیں، تو آپ لوگ ان سے ہی کوئی جسے کہتے ہیں نا ان کے تجربے سے سیکھیں. ایک تو میں بات کر دوں کہ خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا سارے اکٹھے ہو جائیں گے. میں وہ لفظ نہیں کہتا، وہ سارے اکٹھے ہو گئے ہیں، ان کی مجبوری ہے. لیکن ان کو پتا ہے کہ خان صاحب تو جیت چکے ہیں، اب انہوں نے حکومت میں بھی آنا تھا. پرائم منسٹر پہلے کوئی بننا چاہتا تھا، پھر دوسروں کو کہا گیا، پھر یہ مل کے سارا کچھ، کسی کو کنسٹیٹیوشنل پوسٹ دی گئی، کسی کو منسٹر بنایا گیا. وہ ساری چیزیں لوگوں کے سامنے. اب انہوں نے اس سے پہلے آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ انہوں نے ایک میثاق جمہوریت بھی کیا تھا، اور یہ شیلہ رضا کو پتا ہے کہ میثاق جمہوریت سے کون بھاگا تھا، ٹھیک ہے، اور کس نے جا کے ان کے خلاف کیسز بنائے تھے. لیکن آج ان کے ساتھ ہیں، آج ساتھ ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، ابھی انہوں نے کہا کہ دیکھیں جی عدالتوں پہ ہم تو یقین کہ عدالتوں میں جائیں. بھائی ہم تو عدالتوں میں ہی جا رہے ہیں. دیکھیں شاہ صاحب کہ اس کے باوجود اتنے ظلم، تشدد اور فسائیت کے باوجود ہم پھر بھی اسی عدالتوں میں جا رہے ہیں، اور ہم نے کوئی جا کے سپریم کورٹ کے کسی جج کی نیم پلیٹ نہیں توڑی. نہیں ہونا چاہیے جو انہوں نے کیا، انہوں نے کیا ہے وہ ریکارڈ پہ ہے. ہم یہ نہیں کرتے، ہم ود ان دا ڈیکورم اسی کورٹ میں پیش ہو رہے ہیں، اور اپنا یہ بھی کہتے ہیں کہ عدلیہ آزاد ہو. اور دوسری بات ہے، ہمیں کہتے ہیں جی وہ جج ریٹائر ہو گئے، کبھی بھی ہم نے یہ نہیں کہا کہ یہ جج، ہم کہتے ہیں کہ جج آزاد فیصلہ دے، چاہے ہمارے خلاف دے چاہے ہمارے حق میں دے. ٹھیک ہے نا. جب آزاد فیصلہ ہوگا تو پھر سوسائٹی ہی ایکسیپٹ کرتی ہے. اب ہم نے جو سپریم کورٹ میں بیل کی بات کرتے ہیں، انور صاحب دیکھیں لا میں یہ ہے کہ آپ نے 15 دن کے اندر چلان سبمٹ کرنا ہے. آج تک خان صاحب کے خلاف چلان سبمٹ نہیں ہوا. خان صاحب کو جو بیل ملی ہیں وہ بھی پڑھ لیں کہ کس پوزیشن ملی ہیں. یہ تو رائٹ ہے بیل. آپ نے 6 مہینے ان کی بیل ہائی کورٹ میں رکھی. دیکھیں اگر ایک پوسٹ اریسٹ بیل ہے، آدمی کی آپ پوسٹ اریسٹ بیل نہیں لیتے تو وہ آپ کی اس کی سزا تصور ہوتی ہے، کیونکہ اگر اس نے بیل پہ جانا ہے. یہ تو آپ بتائیں. اب یہ مجھے بتائیں، لیڈر آف دی اپوزیشن قومی اسمبلی میں محمود خان اچکزئی صاحب کو خان صاحب نے ریکومنڈ کیا ہے. ویسے آپ ان دونوں جماعتوں کا کہہ رہے تھے، خان صاحب بھی موترف نہیں تھے محمود خان اچکزئی صاحب. نہیں، دیکھیں نا کافی نقاد رہے ہیں. جو چند دن پہلے ملاقات ہوئی نا، اس میں ایک آدمی کی ملاقات ہوئی، علی بخاری کی، باقی تو کسی کی نہیں ہوئی. منگل ٹیوزڈے کو خان صاحب دیکھ رہے ہیں کہ یار اگر چیزیں ہمارے مراد کی اس طریقے سے لوگ ڈی سیٹ ہو رہے ہیں، سزائیں ہو رہے ہیں، دونوں کو سزا ہو گئی،
عمر ایوب کو بھی شبلی فراز اور شبلی فراز کو بھی سٹے لیا ہے انہوں نے پشاور ہاں سٹے لیا، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ آج انہوں نے پنجاب کا بھی کہہ دیا ہے، اس کا بھچر کا جو ہے جی وہ بھی گئے ہیں نا، احمد چٹھا بھی شاید گئے ہیں۔ اس پروسیس کے اندر یہ تو نہیں ہم نے اپنے اپوزیشن لیڈر دینے ہیں، تو خان صاحب نے کہا کہ ان دا مین ٹائم کیونکہ الیکشن 80-85 کے قریب آپ کے ایم این ایز ان میں سے کوئی نہیں ہے؟ اچھا زئی صاحب سے نیا لو جو ہے وہ شروع ہوا ہے۔ دیکھیں ہم نے ایک جو آئین تحفظ بنایا ہے نا اتحاد پارٹی، اس میں بھی اچک زئی صاحب ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، تو یہ خان صاحب کا فیصلہ ہے، ٹھیک ہے۔ ایک آدمی وہ بھی رول آف لا کی بات کرتا ہے، آئین کی بالادستی کی بات کرتا ہے، ڈیموکریٹ ہے، لیکن میں نے کہا آپ کی اپنی جماعت ہے نا، آپ کے اپنے ایم این ایز ہیں، لیکن یہ خان صاحب نے اعظم سواتی اور ان دونوں کے نام دیے اور پنجاب میں بھی نام آ جائے گا۔ اچھا یہ بھی دونوں ذرا جو ہے نا، پھر میں علی گور صاحب کے پاس آؤں گا۔ اعظم سواتی صاحب کو آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے آ کے کہا بات چیت، انہوں نے مسالت کی بات کی۔ اچک زئی صاحب کی اپنی ایک ٹف پوزیشن ہے، تو خان صاحب کا جو چناؤ ہے ایک طرف ذرا ہارڈ لائنر ہے، ایک طرف سافٹ لائنر ہے، ایسا ہی ہے نا؟ بات چیت یہ ہے کہ خان صاحب کی بات چیت ہوئی ہے، جب اندر جائیں تو خان صاحب ہمیں یہی کہتے ہیں کہ 26ویں ترمیم اور مینڈیٹ، یہی علی گور بلوچ صاحب آپ نے دیکھا دو ہی نکتے ہیں، 26ویں ترمیم اور مینڈیٹ۔ الیکشن کا صبح الیکشن کرا لیں، وہ کہہ رہے ہیں صبح کرا لیں گور صاحب۔ ہاں الیکشن تو آ رہا ہے نا، ضمنی الیکشن، اس میں لے حصہ صبح ہی ہو رہے ہیں، تو پتہ چل جائے گا ادھر سے ان کی پاپولیرٹی کا بھی آپ کی، الیکشن کمیشن بھی آپ کا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں صرف اتنا عرض کرنا چاہوں گا کہ جن غباروں میں ہوا جنرل ظہیر الاسلام نے اور جنرل پاشا نے بھری ہو، جو کل تک یہ کہتے رہے ہوں کہ بھائی ہم جو آرمی چیف ہوتا ہے وہ تو قوم کا باپ ہوتا ہے، جو آر ٹی ایس سسٹم کے ذریعے خود وزیر اعظم بنے اور بزدار جیسے اور پرویز الہی جیسے بحیثیت انسان وہ ہم سے بھی بہتر ہوں گے، لیکن بحیثیت سیاستدان جو ان کا کردار ہے وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے، وہ ان کا چناؤ ہو، جہاں پر فرح گوگی صاحبہ کے ذریعے کرپشن کے جو پنجاب میں قصے مشہور ہوئے اور کون کون اس میں شامل تھا، یہ ان کے گورننس کا حالات ہوں۔ کے پی کے میں تیسری حکومت ہے ان کی، آج تک وہاں پر کوئی فرادق لہر نہیں ہے، کوئی وہاں پر سیف سٹی پشاور کا میں پروجیکٹ نہیں یہ کر سکے۔ یہ دوسرے لوگوں کو تانا دیتے ہیں کہ بھائی آپ کے الیکشن جو ہیں وہ دھاندلی زدہ ہے، آر ٹی ایس سسٹم والے ذرا اندازہ کریں۔ جو یہ خود کہتے تھے کہ ہماری بات ہو گئی ہے، وہ جاوید ہاشمی صاحب جب احتجاج کر کے ان کے سٹیج سے اترے تھے دھرنوں کے دنوں میں، آپ کو یاد ہوگا آج کل کافی قریب ہے ان کے دوبارہ سے جاوید ہاشمی صاحب، وہ جب سے شاہ محمود قریشی صاحب کی بیل ہوئی ہے تو جاوید ہاشمی صاحب جو ہے ان کی قربتیں بڑھ رہی ہیں، بار کے یہ تو ڈائنامکس ہوتی ہیں۔ سر میں آپ اپنی بات کو میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا، میں صرف یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ بھائی آپ اگر اتنا ہی وہ جمہوریت پسند ہیں تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھ کر ڈائیلاگز کریں۔ آپ تو جیل کے اندر بیٹھ کر بھی کہتے ہیں کہ بھائی فوج سے بات کروں گا، اسٹیبلشمنٹ سے بات یہ آپ صحیح کہہ رہی، کلیئرٹی ہونی چاہیے اور انکنڈیشنل ہونا چاہیے جو شیلہ رضا صاحب۔ شیلہ صاحب چونکہ میں نے کلوز کرنا ہے، آپ سے کومنٹس لینا چاہوں گا، وے فارورڈ سجیسٹ کریں۔ دیکھیں ظاہر بات ہے ہر کسی کی اپنی، پاکستان کا سیاسی پس منظر ایسا ہے کہ ہر کسی کو گلے شکوے ایک دوسرے سے، ان گلے شکووں کو سائیڈ پہ رکھ کے آپ کا نقطہ میں اٹھاؤں گا لاسٹ میں کہ انکنڈیشنل مذاکرات میں بندہ بیٹھ جائے، کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا۔ دیکھیں میں تو یہ بار بار کہہ رہی ہوں کہ جس طرح ایک کمزور ڈیموکریسی کا حل ہے ایک اور ڈیموکریسی، اسی طرح ڈائیلاگ۔ لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گی نیازی صاحب سے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ دونوں مل گئے تو ایسی باتیں کر رہے ہیں، مجھے بتائیں آپ کی پارٹی میں کہاں آسمان سے لوگ اترے ہیں؟ آپ نے انہی دونوں پارٹی کے لوٹے لیے ہیں، اور تو کوئی آپ کے پاس کوئی نیا نہیں ہے نا، اور جو آپ کے اگر نئے بھی تھے نا، وہ کہہ رہے ہیں میں نیا ہوں نا، نیازی صاحب کہہ رہے ہیں میں نیا ہوں، اکبر ایس بابر وہ سب آپ کو چھوڑ چکے ہیں کہ آپ لوگ کا کوئی نظریہ ہی نہیں تھا، اور اگر کوئی باتیں آپ کی تھیں تو آپ اس سے ہٹ گئے۔ اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ کی پارٹی میں اتنی لوٹا شپ تھی، اتنی لوٹا کریسی تھی کہ جاوید ہاشمی صاحب اور شاہ محمود جو ایک دوسرے کے سامنے لڑتے تھے وہ بغیر کسی بحث کے ایک ہی ڈال پہ بیٹھ گئے، کیونکہ انہیں بتایا گیا تھا کہ تھرڈ آپشن ہم اسے لا رہے ہیں اور یہ بھائی بہت بلے بلے ہوگا، اور 2 سے ہم اکتا چکے ہیں۔ تو آپ مجھے بتائیں نا کون سے نئے لوگ تھے؟ اب آپ لوگ ہیں تو آپ لوگ تو وکیل ہیں، پارٹی میں آپ کی بات کبھی سنی جاتی ہے کبھی نہیں سنی جاتی، یہ آپ لوگ کا کام تھوڑی کہ بیچارے آپ لوگ آ کے ڈیفینڈ کریں، لیکن آپ لوگ کو کرنا پڑتا ہے کیونکہ پارٹی میں ہے ہی نہیں ایکا۔ تو اس پارٹی میں ایکا نہیں ہو سکتا کیونکہ خان صاحب نے کبھی کسی کی ماننی نہیں سیکھی، اور بقول ان کے بچھڑے ہوئے ایک ساتھی کے کہ جاتے ہیں اور
उनसे खान साहब से कहते हैं कोई जरूरत नहीं है बात करने की, कोई जरूरत नहीं है करने की, तो ये एलिमेंट भी है, वो चढ़ाई में आ जाते। तो जिस लीडर में ये सलाहियत ना हो कि अपने मुखालिफ से बात कैसे करनी है नहीं करनी, तो आप क्या रीजन देंगे? बातचीत के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। यस, तो बातचीत के मैं बगैर आप यही देखें कोई कहूंगी ऑप्शन नहीं। 30 सेकंड सर, बस कि क्लोज वो करना है। आसमान से नीचे उतरे, आसमान से हमारी नीचे उतरे। बराबर हमारी अपने आप को पार्टी में तो समझे, ये नहीं है कि हमने किसी तो फ्यूडल राज बस हो जाएगा सरमाएदार को काम। टिकट दे रहे हैं। हमारी पार्टी में देखिए इस्लामाबाद में देखिए हमने अली बुखारी, शुएब शाहीन, आमिर मुगल, शेर अफजल, ये सारे आए। कल तो हमने शेर अफजल टिकट साहब दिए। तो आजकल आप लोगों के मैं बड़े वो वैसे जो है वो टिकट तो हमारी भी जीता है ना। जी। तो आप देखिए कि पूरे मुखालिफ हो गए। आपने परवेज खट्टर को एक वर्कर ने हरा दिया, तो इससे जो आपके सीएम थे। हाँ, जो आपके इससे सीएम थे। मजीद आगे जो खान का प्रोसेस है ना, वो तो एक अदारा बनाना चाहते हैं। इस तरह तो नहीं कि एक पार्टी के मालिक बन के। जो अली गौहर साहब ने बात की, एक बात का जवाब, एक बात सर, कि अभी मलक रियाज को नैब में केस चल रहा है ना, हम तो खुद कहते हैं ये करप्शन सामने है। 35 साल की करप्शन भी सामने आएगी कि सोसाइटियां कौन बनाए, कौन पीछे खड़ा था, पंजाब में क्या हुआ है और सिंध में क्या हुआ है, ये सारी चीजें करप्शन सामने आएगी कि किस किस ने क्या करप्शन की है। बिल्कुल ये ऐसा होना चाहिए। आपका बहुत शुक्रिया नियाज़ुल न्याज़ी साहब, आपका शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। अली गौहर बलूच साहब आपका बहुत शुक्रिया। सैयदा शाला रज़ा साहब आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आपने गुफ्तगू सुनी। मेरे ख्याल में निचोड़ यही है कि अपनी अपनी इतराज़ात है, लेकिन अगर हम गैर मशरूत तौर पर ये सियासी अज़म कर लें कि हम सर जोड़ कर बैठेंगे, इख्तलाफ भी करेंगे, इत्तेफाक भी करेंगे, तो कोई ना कोई हल उसमें निकल आएगा। वगरना अगर खलीज बढ़ती रही तो नहीं निकलेगा, और अपनी अपनी ईगो से एक एक स्टेप पीछे अब अगर हटेंगे तो फिर उसकी मुमकिनात निकल सकती हैं। यही टेक अवे। एक छोटा सा वक्फे के बाद आएंगे तो ज़रा उमूर ख़ारजा को टच करेंगे, स्पेशली जो नए वज़ीर-ए-आज़म का दौरा बांग्लादेश है, और हालिया दिनों में जो चीन के वज़ीर ख़ारजा दौरे पाकिस्तान के सिलसिले में यहाँ इस्लामाबाद में मौजूद थे, उनकी बड़ी अहम मुलाकात हुई। इसका अहाता करेंगे वक्फे का। वक्फा ले लीजिए। वेलकम है व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसहाक़ डार साहब के दौरे बांग्लादेश के हवाले से। आज उन्होंने ढाका पहुंचने के बाद, जो कई बरसों के बाद किसी वज़ीर ख़ारजा का दौरा बांग्लादेश है, उन्होंने इस्तकबालिया तकरीब से अभी कुछ देर कबल खिताब किया, जिसमें उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक के अवाम मिलकर जो चैलेंजेस दरपेश हैं उन्हें हल करने की जानिब हतमी पेशरफ्त करेंगे। कुर्बतें बढ़ रही हैं बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान, बिलखसूस जब से बांग्लादेश में हुकूमत की तब्दीली आई है। ये हाई प्रोफाइल विज़िट कर रहे हैं, उनकी जो बांग्लादेश की क़यादत है उनसे मुलाकातें भी तय हैं। इस अहम दौरे की अहमियत, मुमकिना नताइज व असरात पर गुफ्तगू करेंगे, और साथ में जो चाइना के वज़ीर ख़ारजा का दौरा पाकिस्तान था वांग जी साहब का, जिसमें उनकी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात हुई। इसके अलावा उनकी फील्ड मार्शल आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर साहब से भी मुलाकातें हुई। इस पर गुफ्तगू करने के लिए जमील अहमद खान साहब, जो पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। जमील अहमद खान साहब, जमील साहब, जो दौरा बांग्लादेश है इसकी अहमियत के हवाले से हमें बताइएगा हमारे व्यूअर्स को, कि जो पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में अब बेहतरी के वाज़े इम्कानात सामने आ रहे हैं। पाकिस्तानी हुकाम के लिए वीज़ा की शर्त को ख़त्म करने की बात सामने आ रही है। फिर बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के ओहदेदारान और रहनुमाओं से मुलाकात की है नायब वज़ीर-ए-आज़म सेनेटर इसहाक़ डार साहब ने। आपने किस तरह देख रहे हैं इस दौरे को, और जो उस दौरे में होने वाली मुलाकातें हैं? देखिए, ये तो बड़ी एक, जिससे कहा जाए कि न सिर्फ खुश आइंद बात है, बल्कि ये एक बड़े ऑर्गेनिक तरीके से हो रहा है। हमें याद रहे कि बांग्लादेश और बांग्लादेश में जो बंगाली थे तरीके पाकिस्तान के वक्त, वो कायद-ए-आज़म के शाना बशाना चलते रहे, और पाकिस्तान को बनाने में और पाकिस्तान रेजोल्यूशन को पास करने में उनका बड़ा किरदार। ये उनकी ही आल औलाद है। ये जो इस वक्त आप देख रहे हैं, जो इस वक्त हुकूमत में है, या इस वक्त जनरेशन है, ये उनकी आल औलाद है। और उनके दिलों में वो जज्बा मौजूद था, सिर्फ उन जज्बों को कर्ब किया गया था, दबाया गया था उस रिजीम के तहत। हसीना वाजिद और उससे पहले चंद रिजीम्स थी, और उसमें इंडियन इदारों का बहुत अमल दखल था। वो चाहते थे कि पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगलते रहें, और बंगाल के लोगों में, हमारे भाइयों में, उनके जहन को पलूट करते रहें। लेकिन जैसे आवाम को मौका मिला, उन्होंने अपने उस जज्बे का इजहार किया,
जैसे ही हसीना वो वाजिद की गवर्नमेंट टॉपल हुई, उसके फौरन बाद वहाँ पाकिस्तान के झंडे देखे गए, वहाँ पाकिस्तान की गाने देखे गए, पाकिस्तान के तराने देखे गए, वहाँ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान डे प्रेस क्लब में पाकिस्तान डे मनाया गया। तो ये इसका मतलब क्या है कि गम्माजी करता है ये इस बात की कि वहाँ के लोगों के जज्बात वही हैं जो उनके एंसेस्टर्स के थे, जो उनके बड़ों के थे, वही जज्बात नजर आ रहे हैं। अब वो जज्बात हम जो इस वक्त दो तरफा हमारे ताल्लुकात हैं, और हमारे फॉरेन मिनिस्टर और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने जो अभी तकरीर की, उस तकरीर में भी उन्होंने कहा कि बदलते हुए तगयुरात इस खिते में, जिसमें ये इस चीज़ का मुतकाजी है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश वो अपने ताल्लुकात को उस मुकाम पर ले जाएं कि जहां दोनों ममालिक उससे मुस्तफीद हो सके, और क्यों ना हो, दोनों ममालिक बरादराना ताल्लुकात रखते थे। बैसर साहब, ये आपने सही कहा, वो मुस्तफीद होना चाहिए, नई शुरुआत है, लेकिन सर जो माजी की तलखियां हैं, आप समझते हैं उनको कम करने और अबू करने में लीडरशिप कामयाब हो जाएगी? इसमें हमारा अमल दखल और हमारा अमल ज़्यादा कारगर साबित होगा, और हमें यकीन है कि हमारी क़यादत और ये दौरा जो हाई लेवल का दौरा है हमारे वज़ीर ख़ारजा का, वो इस मामले में मामनतकार साबित होगा, और बांग्लादेशी इस मामले में खुले दिल के लोग हैं। अच्छा। अगर कोई लग्जिशें, कोई गलतियां दोनों तरफ से अगर हुई हैं तो उसको दरगुजर करने के लिए वो तैयार है। मेरी आज भी कुछ बांग्लादेश के बड़े कलीदी लोगों से मुलाकात, न सिर्फ बल्कि डिप्लोमेट्स बल्कि बाकी लोगों से, जिन बांग्लादेशी भाइयों की लोगों के नब्ज पर हाथ है, उनसे मेरी आज सुबह नाश्ते पर मुलाकात हुई है। अच्छा। और मैंने देखा है कि उनके जज्बात, वो कहते हैं कि ये हमारे जो इस वक्त इंडिया में जो लोग जाते थे हसीना वाजिद के ज़माने में लाखों की तादाद में, अब वो 10% भी नहीं रहे जो इंडिया नहीं जाना चाहते हैं। और इंडिया बांग्लादेश के लोगों के जज्बात को कैश किस तरह करा रहा है कि उनके जज्बात पाकिस्तान से अब ज़्यादा मुंसलिक हो गए हैं, वो खुल के बात कर सकते हैं, उन पे कोई कदगन नहीं है, उन पर कोई ऐसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। तो वो अब कर क्या रहे हैं कि पाकिस्तानी अपने मसाला जात, ये मुझे बताया गया अपने मसाला जात, अपने प्रोडक्ट्स को पाकिस्तानी कह के बेच रहे हैं, वहाँ की ये पाकिस्तान के हैं। मतलब ये है कि इसका मतलब तो ये हुआ ना कि बांग्लादेशी लोगों को पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स पे भी अब ज्यादा एतबार है। और ये जी आपने अहम नुकात उठाए। मैं चाहूँगा चाइना के वजीर खारजा का दौरा पाकिस्तान, उस पर भी मैं आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठा के कमेंट लेना चाहूँगा। बदलते हुए हाथ में बिलखसूस पाक अमरीका ताल्लुकात में जो बेहतरी के इम्कानात रोशन नज़र आ रहे हैं, चीनी वजीर खारजा का दौरा पाकिस्तान उस तनाज़र में कितना अहम है, क्योंकि चाइना के साथ हमारी टाइम टेस्टेड फ्रेंडशिप है, और जो बॉडी लैंग्वेज हुई उसका तकाबिल जब वो भारत में थे उससे पाकिस्तान के मुकाबले में किया जा रहा है। देखिए, चाइना तो हमारा हमेशा से सबसे बेस्ट फ्रेंड, सबसे बेहतरीन दोस्त रहा है, और हम मिसाल देते नहीं हैं कि हिमालय से ऊपर, समुद्रों से गहरी, शहद से मीठी और फौलाद से मजबूत हमारे रिलेशंस हैं। उनका ये दौरा आजकल के बदलते तगयुरात में इसलिए कलीदी हो जाता है कि देखें कि क्या हो रहा है खित्ते में, मिडल ईस्ट में क्या हो रहा है, ईरान इसराइल के साथ क्या हुआ, अफगानिस्तान में क्या हालात चल रहे हैं, और अब बांग्लादेश की बात हो रही है कि बांग्लादेश से जो ताल्लुकात हैं, तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो अफगानिस्तान में जो हमारे कॉमन इंटरेस्ट थे, उस सिलसिले में ट्राइलेटरल मीटिंग करके फिर वहाँ के वजीर खारजा वांग ही जब हमारे पास आए हैं, तो उन्होंने स्ट्रेटेजिक जो हमारी डायलॉग का तसलसल जारी है, छठी स्ट्रेटेजिक डायलॉग, उस तसलसल में उन्होंने जो मौजूदा रीजनल हालात व वाक़यात हैं उसके पेश नज़र रखते हुए बहुत सारी गुफ्तगू की है। और जब दो दोस्त ममालिक आपस में मिलते हैं, जब दोस्त मिलते हैं, तो स्ट्रेटेजिक डायलॉग में उन्होंने इकोनॉमी की बात की, स्ट्रेटेजिक डायलॉग में उन्होंने डेवलपमेंट की बात की, CPEC-2 की बात की, प्राइम मिनिस्टर के विजिट की बात की, और उसमें साथ में आप दोनों मुल्कों के लिए एक सिक्योरिटी पैराडाइम की बात की। उन्होंने बात की कि जी कितना ज़रूरी है कि पाकिस्तान
अपने सी पैक और बाकी जो हमारे स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं उसके साथ साथ यह वाज़ेह रहे कि चाइना की 17.6 ट्रिलियन की इकोनॉमी है। चाइना 2010 से दुनिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग कंट्री है। चाइना 2013 से दुनिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग कंट्री है। और ये वाज़ेह रहे कि चाइना का इंटरेस्ट भी पाकिस्तान जैसे दोस्त पर बहुत ज़्यादा है, इसलिए कि चाइना इस वक्त 16,000 नॉटिकल किलोमीटर का मुसाफिर तय करके अपना तेल, जो कि 80% से ज़्यादा तेल मिडिल ईस्ट से लेके जाता है मलाका से होता हुआ अपने शंघाई में, तो वो उसको सिर्फ 5,000 मील रह जाएगा। तो चाइना को आप देखें कि चाइना का इसमें भी बहुत बड़ा एडवांटेज, ये तो रेसिप्रोसिटी होती है। सर बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। थैंक यू सो मच। वक्त मेरा ख़त्म हो जा रहा है। जमील अहमद खान साहब, साबिक सफ़ीर, बड़े खूबसूरती से उन्होंने अहाता किया पाकिस्तान बांग्लादेश के ताल्लुकात। ये नई शुरुआत हो रही हैं और उसमें कैसे हम आगे बढ़ सकते हैं एतमाद के रिश्ते को लेकर, और साथ में चाइना और पाकिस्तान की जो दरीना दोस्ती है वो एक इस्तेकाम की निशानी है। हम पाकिस्तान की दाखिली और ख़ारजी दोनों महाज पर आपको आज हमने सूरत-ए-हाल का अहाता किया। अगली नशिस्त यानी कल तक के लिए मुझे सैयद अनवारुल हसन और सच की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।